आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर जो ख़ातमुन नबिय्यीन हैं कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, तमाम सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन पर जो नूर के जो हिदायत के सितारे हैं। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूं मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो एक ऐसा अमल है जिसको इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत किया जाता है कि वो बात जो सबसे पहली जो लोहे महफूज में लिखी हुई है और अल्लाह ताला ने भी तजवीज फरमाई है। लोहे महफूज की सबसे पहली सतर जिसको अगर आप अपना वजीफा बनाते हैं तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला आपको तमाम तर परेशानियों से, मुसीबतों से अल्लाह पाक आपको जो है वो दूर रखते हैं। इंशाअल्लाह आज का वजीफा भी यही है, लोहे महफूज की वो सतर जो सबसे पहली लाइन है, अगर आप उस पर अमल कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह आपकी जिंदगी जो है वो परेशानियों से पाक हो जाती है, परेशानियां आपकी खत्म हो जाती हैं अगर आप उस पर जो है वो अमल करना शुरू कर देते हैं। क्योंकि इंसान की जिंदगी में जो भी मामलात हैं, जो भी हालात हैं, वो अल्लाह ही की तरफ से हैं और लोहे महफूज में वो तमाम तर चीजें वो तकदीर में इंसान के लिखी हुई हैं। अगर आप लोहे महफूज की इस सतर को अगर आप अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाएंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपकी तकदीर में वो तमाम तर हालात जो है वो आपके ठीक कर देंगे। क्योंकि अल्लाह कातिब तकदीर है, अल्लाह ताला चाहे तो कुछ भी इंसान की जिंदगी में लिख भी सकते हैं, मिटा भी सकते हैं, परेशानियां खत्म भी कर सकते हैं और अगर हालात ठीक हैं तो अल्लाह ताला जो है वो उसको जो है वो हालात को बिगाड़ भी सकते हैं, उसकी किसी गुनाह को देखते हुए, किसी उसकी जो है वो ऐसी खता को देखते हुए। अल्लाह ताला उम्मीद। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है तो इसको जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। जब भी अल्लाह ताला अपने मेहरबान बंदों के दिल में रहम डालते हैं तो अल्लाह ताला उसकी आंखों से आंसू जारी करवा देते हैं। जिसके दिल, जब इंसान की आंखों से आंसू जारी ना हो तो वो इंसान समझ ले कि उसका दिल जो है बड़ा सख्त है। तो अपनी आंखों को अल्लाह की याद में रोने वाला बनाएं, अल्लाह की याद में तड़पने वाला बनाएं। आपकी आंखों से अगर कोई आंसू हो तो वो दुनिया के लिए ना हो बल्कि अल्लाह के लिए हो। कोशिश किया करें। अल्लाह ताला ने इंसान को 5 अतियात जो हैं वो अता फरमाए हैं। अल्लाह ताला इंसान को 5 अतियात अता फरमाते हैं। हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने तुमसे गलती और भूल का हुक्म जो है वो उठा लिया है। जिस चीज पर तुमको मजबूर किया जाए वो तुम्हारी ताकत में ना हो, बवक्त जरूरत 5 चीजें तुम्हारे लिए हलाल कर दी गई हैं और अमूमन हराम हैं। जो 5 चीजें तुमको अता फरमाई हैं अल्लाह ताला ने, वो कौन सी हैं? यानी कि अल्लाह ताला ने इंसान के ऊपर से गलती और भूल को खत्म फरमा दिया है। अल्लाह ताला मजबूर नहीं फरमाते, इंसान के लिए हर वो चीज रख दी है। आपके ऊपर है कि आप उस पर चलते हैं या आप उससे जो है वो पीछे हटते हैं। जो है वो तुम्हें वो 5 चीजें तुमको अता फरमाए और 5 चीजें तुमको अता फरमाई। इसने दुनिया तुम्हें महज अपने फजल से अता फरमाई और तुमसे इसका मुतालबा बतौर कर्ज के किया है। सो तुम इससे जो कुछ अपने दिली खुशी से दोगे वो तुम्हारे लिए 10 गुना से 700 गुना तक बल्कि बेहद हिसाब तक बढ़ाकर अल्लाह पाक तुम्हें इनायत फरमाएंगे। दूसरी चीज ये है कि इसने बाद चीजें तुम्हारी तबीयत के खिलाफ तुमसे ले ली और तुमने इस पर सब्र किया और सवाब की उम्मीद रखी तो इसके इवज अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए सलात और रहमत जो है मुकर्रर फरमाई है। और इरशाद पाक है उलाइका अलैहिम सलवातुम मिर रब्बिहिम व रहमा। यही वो लोग हैं जिनके लिए है जो है वो सलाह है और वो अपने रब की तरफ से रहमत जो है वो रहमत में है। तीसरी चीज ये है कि नेमत पर शुक्र करो और इस नेमत पर ज्यादती और इजाफे का अल्लाह ताला ने वादा फरमाया है। अल्लाह ताला फरमाते हैं ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम, तुम शुक्र अदा करोगे तो मैं तुम्हारे लिए तुम्हारी नेमतों को बढ़ाऊंगा, बिल जरूर तुम्हें ज्यादती अता फरमाऊंगा। चौथी कि तुम में से कोई शख्स इतनी बुराई करे कि हद कुफर को पहुंच जाए मगर फिर तौबा करे तो वो तौबा कबूल फरमा लेता है और इससे मोहब्बत
بھی کرتا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطہرین، یقیناً اللہ تعالیٰ محبت رکھتے ہیں توبہ کرنے والوں سے، محبت رکھتے ہیں پاک صاف رہنے والوں سے۔ اور پانچویں چیز، اگر جبرائیل اور میکائیل کو وہ عطا ہوتی تو ان کے لیے بھی بہت ہی قدر والی ہوتی۔ وہ یہ چیز ہے، ارشاد فرمایا ادعونی استجب لکم، کہ تم مجھ کو پکارو میں تمہاری پکار کا جواب دوں گا۔ اللہ تعالیٰ نے یہ 5 عطیات ہمیں دنیا میں عطا فرمائے، ان پر غور کیا جائے تو کتنی بڑی رحمتیں ہیں اللہ تعالیٰ کی، جن سے ہم دور ہیں، اللہ کی رحمت سے دور ہیں۔ تو اگر آپ ان پر عمل کرتے ہیں اسی طرح سے جس طرح سے آپ کو عمل کرنے کا کہا گیا ہے کہ آپ جو ہے وہ اللہ کریم کی ہر حال میں آپ اللہ تعالیٰ کا جو ہے وہ شکر ادا کریں، پھر اللہ تعالیٰ نے جو مال دیا ہے اس میں سے اللہ تعالیٰ کے لیے خرچ کریں، پھر جو بھی اللہ تعالیٰ نے نعمت عطا کی ہے اس پر شکر کریں، اگر طبیعت کے خلاف بھی کوئی چیز آ رہی ہے تو اس پر بھی صبر کریں، اور اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے جو بھی چیز یا جو بھی آپ کو پہنچا ہے اور آپ نے گناہ بھی کر لی ہے تو اس پر توبہ اور استغفار کریں، اور جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو کہا ہے کہ مجھے پکارو تو میں تمہاری پکار کا جواب دوں گا تو اس پر بھی عمل کریں۔ اب وہ کلمات جو لوح محفوظ کی پہلی سطر ہیں، جس کو حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ سب سے پہلی بات جو لوح محفوظ میں اللہ تعالیٰ نے تجویز فرمائی جو لکھی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ ہوں، میں اللہ ہوں، میرے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے، لا الہ الا اللہ لا اشرک بہ شیئا، کہ کوئی چیز جو ہے وہ اللہ کے ساتھ کسی کو بھی اللہ نے شریک نہیں ٹھہرایا ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اور محمد رسول اللہ جو ہے وہ میرے رسول ہیں، محمد الرسول اللہ لکھا۔ اور جو شخص میری قضا پر تسلیم اور رضا اختیار کرے گا، وہی بات جو پیچھے میں نے آپ سے 5 کی 5 جو عطیات ذکر کی ہیں وہ اب ان کلمات میں ذکر ہو رہے ہیں، اس کو کھول کر اس لیے بیان کیا کہ آپ کو سمجھنے میں آسانی ہو۔ جو شخص میری قضا پر تسلیم اور رضا اختیار کرے گا، میری مصیبت پر صبر کرے گا، میری نعمتوں پر شکر کرے گا، میں اسے صدیق لکھوں گا اور قیامت میں صدیقین کے ساتھ اٹھاؤں گا۔ جو میری قضا پر راضی نہیں، میری مصیبت پر صبر نہیں کرتا، میری نعمتوں پر شکر نہیں کرتا اور وہ میرے سوا کوئی اور خدا بنا لے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس کی مصیبتوں میں اور بڑھا چڑھا کر جو ہے وہ اس کی مصیبتیں اور زیادہ جو ہے وہ بڑھ جائیں گی، اس کو کوئی مصیبت پہنچے گی تو وہ اور زیادہ جو ہے وہ بڑھ جائے گی اور زیادہ ہو جائے گی، اس کی مصیبتیں جو ہیں وہ اس کے لیے بڑھ جائیں گی، اللہ تعالیٰ اس کو مصیبتوں میں مبتلا کرتے چلے جائیں گے۔ تو اگر کوئی انسان اپنے رب سے مصیبتوں کی شکایت کرتا ہے، شکوہ کرتا ہے، تو وہ ضرور ان چیزوں پر غور کرے، کیا کہیں وہ اللہ کی ذات کے ساتھ کسی کو شریک تو نہیں ٹھہرا رہا، کیا وہ اللہ کی نعمتوں کی ناقدری تو نہیں کر رہا، کیا وہ اللہ کی تقدیر پر جو ہے وہ سوال تو نہیں اٹھاتا، کیا وہ اللہ کی بھیجی ہوئی مصیبتوں پر جو بے صبری تو نہیں کرتا۔ اگر آپ میں یہ تمام چیزیں پائی جاتی ہیں تو آپ اس لوح محفوظ کی پہلی جو سطر ہے اس کو آپ دیکھ لیں کہ آپ تو اس پہ پورا اترنے والے ہیں ہی نہیں، تو آپ نے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، آپ نے اس کا اقرار رکھنا ہے اپنے دل میں، نہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑنا ہے اور نہ ہی آپ نے اللہ کے کلمے کو چھوڑنا ہے، اور صرف دل سے نہیں، آپ نے زبان سے نہیں بلکہ دل سے بھی اس کا اقرار کرنا ہے۔ تو آپ نے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ کم از کم آپ نے 100 مرتبہ اس کو دن میں پڑھنا ہے، اور دل میں اس کا اقرار بھی رکھنا ہے کہ میں اللہ کے سوا کسی کو معبود نہیں مانتا۔ جب یہ یقین آپ کے دل میں آ جائے گا تو انشاءاللہ اچھی بری تقدیر پر بھی آپ راضی ہوں گے، مصیبتوں پر صبر بھی کریں گے، نعمتوں کا شکر بھی ادا کریں گے، تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ آپ کو صدیقین میں دنیا میں بھی رکھیں گے، آخرت میں بھی آپ کو جو ہے وہ صدیقین میں اٹھائیں گے اور آپ کی مصیبتوں پریشانیوں کو آپ سے دور فرمائیں گے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔